अस्सलामु अलैकुम प्यारे दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसी औरत का वाकया सुनाने वाले हैं जो बदकार औरत, जिना करवाने वाली औरत थी। लेकिन इस औरत के 7 बच्चे पैदा हुए और 7 के सातों अल्लाह के वली बन गए। तो दोस्तों, आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए और इस बात को आप जानकर एकदम हैरान हो जाएंगे कि उस बदकार औरत के 7 बच्चे अल्लाह के वली किस तरह बन गए। तो आप इस वीडियो को लाइक करें या ना करें, बस आप इस वीडियो को पूरा आखिरी तक देखते रहिए। और आपसे छोटी सी गुजारिश है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि हम आपके लिए बहुत ही प्यारी प्यारी वीडियो लाते रहते हैं। दोस्तों, बनी इसराइल में एक औरत थी जो बहुत ही ज्यादा खूबसूरत, हसीन और जमील थी। उसकी खूबसूरती का आलम ये था, जो उसको देखता उस पर फिदा हो जाता। अल्लाह ने उसको इतनी खूबसूरती अता की थी, लेकिन वो औरत बहुत ही बदकार थी। अपनी खूबसूरती का गलत फायदा उठाती और लोगों से जिनाकारी किया करती थी। जिना करने के लिए वो लोगों से मोटी रकम लिया करती थी। वो जिनाकारी में इस तरह डूबी कि पूरी बस्ती वालों के साथ उसके नाजायज ताल्लुकात थे। वो जिना के पैसों से इतनी मालदार हो गई कि उसने अपने लिए एक बड़ा सा महल बनवा लिया था और जिना करने के लिए उसने अपने कमरे में सोने की पलंग बनवा रखी थी। अब वो और भी ज्यादा मोटी रकम लेने लगी। इस औरत के बगल वाली बस्ती में एक नौजवान था जो बहुत ही ज्यादा परहेजगार था, गुनाहों से दूर रहता और दिन और रात सिर्फ अल्लाह ताला की इबादत करता था। एक बार वो इबादत गुजार नौजवान किसी काम से उस बस्ती से गुजरा और वो बदकार औरत अपने महल का दरवाजा खोलकर बैठी थी। जब वो नौजवान उसके महल के करीब पहुंचा तो ना चाहते हुए भी उसकी नजर उस औरत पर पड़ गई और उसको देखकर उसने अल्लाह के डर से अपनी नजर को नीचे झुका लिया। ये उस नौजवान का इम्तिहान था कि किस तरह ये अपने नफ्स को काबू में रखे। उस वक्त वो नौजवान अपने घर वापस लौट गया, मगर उस औरत की खूबसूरती, उसका हुस्न जमाल उसकी आंखों और दिमाग में जड़ सा गया था। वो अपने नफ्स को काबू में रखने के लिए अपने आप को तरह तरह से सजा देता। कभी वो कई दिनों तक भूखा प्यासा रहता और कभी आग के सामने खड़ा होकर अपनी बदन को आग की तपिश में जलाता, लेकिन उस औरत का ख्याल दिमाग से ना निकलता। फिर वो मुराकबे में, जिक्र में, तस्बीह में, तिलावत में जब बैठता तो इसका दिल ही नहीं लगता था। इसने रोजे भी रखे, लेकिन उसका ख्याल ना निकला। एक दिन उसको शैतान ने बहका दिया और इसने कहा, जब इस ख्याल से मैं निकल ही नहीं पा रहा हूँ तो एक बार उससे मिल लेता हूँ। वो नौजवान उस औरत के पास गया, उससे उसकी जिना की रकम पूछी। उस नौजवान ने कहा, ए औरत, तू कितनी रकम लेगी मेरी ख्वाहिश को पूरा करने के लिए? उस औरत ने उसे अपनी रकम बता दी। उसकी रकम सुनकर ये नौजवान अपने घर आया और अपनी जमा पूंजी इकट्ठा ली और कुछ सामान बेचकर उसके रकम के बराबर रकम इकट्ठा कर ली। फिर उस औरत को ये रकम ले जाकर दे दिया। उस बदकार औरत ने इस नौजवान को अपने सोने की पलंग पर बैठाकर इसको छूने लगी तो ये नौजवान एकदम बेचैन होकर कांपने लगा और सोचा, इतने साल मैंने नेकियां की, इतनी इबादतें की, मैं जहन्नम की आग नहीं बर्दाश्त कर सकता। मेरा रब मुझे देख रहा है। बस ये ख्याल दिल में आया तो अल्लाह का डर दिल पर गालिब हो गया और इस नौजवान ने उस औरत से कहा, ए औरत, मुझे छोड़ दे, मुझे जाने दे। मैं ये काम नहीं करूँगा जिससे मेरा रब नाराज हो जाए और जो रकम मैंने तुझे दी है वो तू अपने पास रख ले और मुझे जाने दे। उस औरत ने उसे छोड़ दिया और कहा, जा निकल यहाँ से। फिर इस औरत ने सोचा कि मैंने ना जाने कितने लोगों के साथ जिनाकारी किया है, लेकिन इस नौजवान ने तो मेरे साथ कोई भी जिना नहीं किया। और ये इतना डर गया,
اس کے دل میں اللہ تعالیٰ کا اتنا زیادہ خوف آ گیا کہ یہ یہاں سے واپس بھاگ گیا اور اپنی رقم بھی چھوڑ گیا۔ پھر اس عورت نے اس نوجوان کے بارے میں بہت زیادہ سوچا، دن اور رات اس نوجوان کے بارے میں ہی سوچتی رہی، اور پھر اس کا پتہ لگانے کے لیے اس کے بستی میں چلی گئی۔ اس کا پتہ پوچھتے پوچھتے اس کے گھر کے پاس جا پہنچی۔ جب یہ عورت اس کے گھر کے پاس جا پہنچی تو اس نے دروازہ کھٹکھٹایا۔ اس کے بعد اس کا چھوٹا بھائی نکلا اور اس نے کہا کیا کام ہے؟ تو اس عورت نے کہا کہ وہ نوجوان کہاں ہے؟ تو اس کے بھائی نے کہا کہ وہ میرا بڑا بھائی تھا اور ڈر کے مارے اس نے نہ جانے ایسا کون سا گناہ کر دیا تھا کہ کل ہی اس کا انتقال ہو گیا ہے۔ پھر وہ عورت بہت زیادہ حیران ہو گئی اور سوچنے لگی کہ اس نے تو کوئی گناہ بھی نہیں کیا، پھر ڈر کے مارے، اللہ کے خوف کے مارے اس کا انتقال ہی ہو گیا، اور میں روز نہ جانے کتنا گناہ کرتی ہوں، میرا کیا بنے گا؟ یہ سوچتے ہی سوچتے اس عورت کے آنکھوں میں آنسو آ گئے اور اس نے سچے دل سے توبہ کر لی، اور پھر اس کے بھائی سے اس نے سارا واقعہ بیان کر دیا۔ تو اس کے بھائی سے اس عورت نے کہا کیا تم مجھ سے شادی کرو گے؟ پھر اس نوجوان کے بھائی نے سوچا کہ جب اس عورت نے اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کر لی ہے تو اللہ تعالیٰ بھی اسے معاف کر دیا ہوگا، اور پھر اس نے اس عورت سے شادی کر لی۔ پھر اس عورت نے اپنے تمام جائیداد کو بیچ دیا، اس کا جو محل تھا اس نے اسے بیچ دیا، اس کی جو پلنگ تھی اس نے اسے بیچ دیا، اور اپنے تمام پیسے اور جائیداد کو سب بیچ کر غریبوں میں اس کے پیسے کو بانٹ دیا، اور یہ عورت بہت ہی زیادہ نیک اور پرہیزگار بن گئی۔ اس کے دل میں اللہ کی ایسی محبت جاگی اور اللہ کا ایسا خوف جاگا کہ اب یہ عورت کسی غیر محرم کے پاس جانا تو دور، ان کو دیکھنا بھی پسند نہیں کرتی تھی۔ یہ عورت اللہ تعالیٰ کے حکم پر چلنے لگی اور اللہ تعالیٰ نے اس عورت کو اپنے قریب کر لیا، اور پھر اس کے 7 بچے پیدا ہوئے۔ حضور غوث پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اس کے 7 کے 7 بچے اللہ کے ولی بن گئے۔ تو دوستو دیکھا آپ نے توبہ کرنے کی برکت، اگر کوئی سچے دل سے توبہ کر لیتا ہے کتنا بھی بڑا گناہ سے گار کیوں نہ ہو، اللہ تعالیٰ اسے معاف فرما دیتا ہے۔ تو ہم سبھی کو بھی چاہیے کہ اگر کبھی جانے میں یا انجانے میں بھول سے کیسے بھی کوئی بھی گناہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ سے سچے دل سے توبہ کر لینا چاہیے، کیونکہ اللہ تعالیٰ بہت بڑا رحمان اور رحیم ہے، وہ اپنے بندے کے گناہوں کو معاف فرما دیتا ہے۔ تو اللہ تعالیٰ سے میری یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم سبھی کو معاف فرمائے، آمین اللہم آمین۔ دوستو یہ واقعہ آپ کو کیسا لگا آپ کمنٹ کر کے ہم کو ضرور بتائیے گا۔ ملتے ہیں تب تک کے لیے اللہ حافظ۔